शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। सत्संग से आज मैं जो बोलने जा रही हूँ ना, वो रोंगटे खड़े हो जाएगा कि मैं हमेशा बोलती थी सीधे बात करो, सीधे बात करने से नहीं क्या मैं कर यानी कि मुझे समझ में आएगा, नहीं तो मैं कितना सब देख रही हूँ, कंफ्यूज हो रही हूँ, ऐसे मैं खुद समझती थी और बोलती भी थी। तो आज कल रात को मैं देर से सोई, यानी कि संगत की पोस्ट किया, सत्संग किया। तो आज सुबह मुझे अच्छी एकदम बिल्कुल नींद भी नहीं हुई, फिर भी मैंने सोचा कि हाँ मुझे नेगेटिविटी ही डिस्टर्ब कर रही है, तो मेरे नहीं हो रहे हैं, तो मुझे करना ही करना है करके मैं उठ के अभी मंत्र जप किया। तो वो ऐसे ओपन किया मोबाइल, देखिए क्या मैसेज आया। मुझसे बात सीधे बात मुझसे बात सीधे बात करनी है तो ये सुन, ये सत्संग तेरे लिए ही है। सुन, आज तुझे सत्संग से वो रहस्य बता रहा हूँ जो सिर्फ मेरी मुट्ठी भर संगत जानती है। अनदेखा मत कर, गलती मत कर, ज़रूर सुन। और दूसरे, मैं सोच सोच के थक गई थी कि गुरुजी ने आंसर किया, बेटी सावधान हो जा, मैं तुझे ही बोल रहा हूँ। तेरी सारी परेशानी की वजह तेरी ही है। तेरे करीबी तुझसे जलते हैं, ब्लैक मैजिक से तेरे काम बंधवाए हुए हैं। ध्यान से सत्संग सुन और अ, और अनदेखा मत करो, ये मौका मत खोना। सत्संग जी और भी गुरुजी बात कर रहे थे कि तुझे ना ये कैसे बाहर आना है, ये भी बोला है। मैं ना सडनली वो वीडियो हमारे घर में नेगेटिविटी की वजह से क्या हो जाता है, तो बंद हो जाता है, नहीं तो स्क्रीन ऑफ हो यानी कि क्लोज होके फिर ओपन करती हूँ तो वो वीडियो हमें नहीं मिलता है। तो इसीलिए जब भी मैं ओपन करती हूँ ना, ताबड़तोड़ मैं उसको एक जगह स्टोर कर देती हूँ, सेव कर देती हूँ, नहीं तो मैं कर ही नहीं पाती हूँ। ये है सच्चाई। मतलब मेरे मैं जानती थी कुछ दिन पहले आया तो तेरे प्रॉब्लम की जड़ क्या है ये तुझे भी मालूम है, मुझे भी मालूम है। यानी कि कुछ घंटे पहले, हाँ कुछ मिनट पहले मैं सोच रही थी, मैं जानते हुए भी सॉल्यूशन नहीं समझ पा रही हूँ। अभी अभी मैं उठते रात भर यही सोच रही थी कि मेरे काम ये क्यों नहीं हो रहा है। मैं कितने क्लास ज्वाइन करना चाहती हूँ, कितना काम करती हूँ, फिर भी मेरा नहीं हो रहा है। मतलब मैं नहीं कर पाती। पैसे तो भरती हूँ ऑनलाइन क्लासेस का, जैसे कि हिप्नोसिस और टैरो रीडिंग, ये सब मैं भरती बहुत क्लास पैसा भरती हूँ, नहीं कर पाती हूँ। तो इसीलिए मुझे ऐसा क्यों होता है। और ना काम करूँ तो भी या पूजा में बैठती हूँ ना तो भी कंफ्यूजन, वो टाइम बीत जाने का कैसे पता ही नहीं चलता। ये ऐसे हो नहीं सकता संगत जी, ये हो ही नहीं सकता। मैं इतना अनऑर्गेनाइज्ड नहीं हूँ। ये मुझसे कर यानी कि मेरे काम में बाधाएं डाली जा रही है। फिर मैंने टैलो रीडिंग वाले से पूछा तो वो बोल रहे थे कंफ्यूजन इल्यूजन की स्पेल करवाई गई है
اور میں کہیں بھی نا، میں ہنومان چالیسا 108 بار کرنے چالو کر دیا، کیونکہ بیٹھ گئی تو نا اس کو بیچ میں نہیں روکا جا سکتا نا. تو وہ ایک ہی چیز تھا، لیکن گھر میں بہت پرابلم یعنی کہ خوش ہوتے ہیں جب وہ انرجی ملتی ہے تو 5 گھنٹہ بیٹھنا پڑتا ہے. اس سے پہلے ادھر ادھر آدھا 1 گھنٹہ، 6 7 گھنٹہ میرا ایک ٹائم بیٹھنا پڑتا ہے. تو ان سے نا بہت ہیلپ ہوتی ہے، نگیٹیوٹی بریک ہو جاتا تھا اور مجھے انرجی ملتی تھی اور میں مینیج کرتی تھی کام کو اور خود کو بھی وائبریشن. تو یہ سب نا صرف، لیکن ٹائم بہت زیادہ تھا گھر میں کام کرنا، کام کر کے بیٹھنا، بہت بہت سب کو ڈسٹرب ہونے دیتا تھا. پھر بھی میں نہیں چھوڑتی تھی اس کو. اسی باہر جب گرو جی ملے نا تو تب مجھے اتنا ہلکا ہو گیا کہ ایک دم سی بات چیت ہوتی ہے ٹو دا پوائنٹ تو سمجھتی ہوں، لیکن میں جتنا اسکرول کرتی جاتی ہوں نا اتنا میسج ملتا ہے تو تبھی کنفیوز ہوتی تھی. آج دیکھو تجھے گرو جی نے بول ہی دیا، تجھے سیدھا بول کے سمجھانا ہے نا. تو ایسے اتنا ڈیپلی کنیکٹیڈ ہو گئی جاتے ہیں، گرو جی سمجھ جاتے ہیں، سمجھاتے ہیں. گروپا لاکھ لاکھ شکرانہ، ہاتھ پکڑنے کے لیے ہمیں ایسے ہی سمجھاتے رہو. بس گروپا مجھے اس سے باہر نکال دیجیے. کیسے بھی آپ کو تو معلوم ہے، صرف میرے گھر کی حالت مجھے معلوم ہے. میرے بیٹے کے ابھی پریزنٹ کنڈیشن کیا ہے، اس پہ نگیٹیوٹی حاوی ہو گئی ہے. تو اس کو نا دھیرے دھیرے تو ایک بار تو وہ رو پڑا، مما مجھے نا کوئی دبا رہا ہے، کنٹرول کر رہا ہے کر کے. گرو جی یہ آپ سمجھتے ہیں میرا بیٹا، میرے بچے کو رکشا کرو، میرا ایک ہی بیٹا ہے. بس میں یہ نہیں دیکھ سکتی، وہ بھی میں نے شیو جی کے آشیرواد سے بہت دن کے بعد میرے بیٹے کو میں نے پایا ہے. اور میرے ہسبینڈ کو ہی ان لوگوں نے، میرے سسرال والوں نے وشیکن میں رکھا. تو سمجھیے میری کنڈیشن حالت کیا ہے، کوئی سمجھنے والا نہیں ہے. ابھی وہ بولتے ہیں کہ ان کو کنٹرول میں نہیں آ رہا ہے نا، اس کی ورک نہیں، بلیک میجک کا ورک کبھی نہیں ہوتا ہے. تو وہ اب یہاں آ کے دیکھنے چاہتے ہیں یہاں کیا ہو رہا ہے. اور کبھی پکچر سے، کبھی فون کے تھرو نگیٹیوٹی بھیجی جاتی ہے. ایسا بھی ہوتا ہے سنگت جی. ایک فوٹو کو وہ کچھ مولوی یا تانترک کے پاس جا کے نا اس کو کروا دیتے ہیں اور وہ بیچ دیتے ہیں. جب آپ موبائل میں اسٹور کرو گے یا اوپن کرو گے وہ نگیٹیوٹی پھیل جاتی ہے. میں سب ان کے راستے سب جان چکی ہوں. ابھی نہ کسی سے کانٹیکٹ میں رہنے کی من ہے، بات کرنے کی من ہے. بولو تو کوئی سمجھ بھی نہیں جاتا ہے. میرے پتی تو یہ کیا تم سب لوگوں سے ہٹ کے اکیلے جینا ہے کیا، ایسے بولتے ہیں. سنگت جی خود کو ایک بار یہ ملا ہے شریر تو سنبھالنا ہے، ابھرنا ہے، ہمارے پرابلم سے باہر آنا ہے نا ہم کو. تو ہم کو جب بھی ایسے بھگوان سے جڑ جاتے ہیں ہم پازیٹیوٹی میں آ جاتے ہیں. تو جاپ پوجا پاٹھ کرنے سے
हमको सॉल्यूशंस मिलते हैं। और कभी कभी ना हमको वो जॉब करते करते उन लोगों की अ, चेहरे ये और पिक्चर दिख जाते हैं। तो हमको मालूम है, हम बता नहीं सकते और समझने वाला कोई नहीं है। बाबा मैं कैसे निभाऊं, ये सब संभालो, प्लीज आप संभालो बाबा, बहुत वक्त गुजर जा रहा है। बहुत देर हो रही है बाबा, आप ही संभालो बाबा, काट लो मेरी रिक्वेस्ट। आपने इतना मदद किया, सिचुएशन समझाया। हाँ, मुझे मेरे पति को समझाओ, उनको मेरे मैं वो अपने वहाँ खुशी से रहे। मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं है, क्योंकि मैंने आपको भगवान से सरेंडर हो चुकी हूँ। तो मेरा काम सिर्फ अपने काम रखना, अच्छे काम करना, बाकी सब आप देख लो। बस मुझे इनसे निकालो, मेरे फैमिली को ना रक्षा दो बाबा, रक्षा दो। नहीं तो जितनी जल्दी हो सके उतनी इसको, मेरे बेटे को निकालना है। उनको ना बैठे बैठे आँख क्लोज करते हैं, तो बात नहीं करते हैं, ढंग से खाना नहीं खाते, नहीं तो एकदम से गुस्से से कुछ फेंक देते हैं। मेरे पति डिप्रेशन है, ये है वो है, डॉक्टर को दिखाए तो वो क्या कर सकते हैं। हकीकत तो सच्चाई तो और ही है। हे भगवान, मुझे मेरे गुरु का हाथ पकड़ा है ना, अभी अभी मुझे इंट्यूशन मिल रहा था कि मुझे एक रास्ता था, लेकिन वो बहुत फीस लेते हैं। ये सोच मुझे आया कि मुझे एग्जैक्टली वो स्कैनिंग करते हैं, स्पिरिचुअल स्कैनिंग। मैं करते करते वो काम रुक गई, ऐसे ही होता है। और पैसा कहीं और खर्च कर हो जाता है। ये सब ब्लैक मैजिक की वजह से हो रहा है, मुझे पता चल रहा है, क्योंकि मेरे काम में मैं कामयाब न हूँ। एक लक्ष्य से मैं काम ना करूँ, यही चाहते हैं वो। इसमें जब मैं नहीं बाहर आ सकी, मैं रो पड़ी, मैं प्रेयर करने लगी, तभी मुझे गुरुपा से ना अ, जोड़ गई मैं। मतलब गुरुपा ने खुद को जोड़ लिया, मुझे हमें चुन लिया। तो ये आप यहाँ बोल रहे ना, आप मुट्ठी भर संगत से हो, मैंने तुम्हें चुना है, तूने नहीं करके, यहाँ मैसेज है ना। तो बस मुझे वो इतना ही बोलना है गुरुपा, पहले मैं सब, बस जब भी शादी हुई है यही झंझट में मैं फंस गई हूँ। एक दिन चैन से खाना नहीं खाया, एक बार अच्छी नींद नहीं ली, बस ये इसमें और नहीं गुरुपा, मेरे शिव जी और नहीं। बस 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 मुझे इनसे सबसे निकालो, आप जुड़ गए, शुक्राना। हम को कोई सहारा मिला है, कोई समझने वाला, बताने वाला, बस हमको इनसे बाहर आना। सॉरी संगत जी, मैं इमोशनल हो गई। नहीं, बहुत प्रॉब्लम चल रही, मैं मेरे बेटे को देख नहीं सकती, मैं हार नहीं मानूंगी, मुझे जीतना ही है, मुझे काम करना ही है, जो भी करना है मैं करूंगी, जो भी करना है मैं करूंगी। इससे बाहर आने की रास्ता मुझे आप बाहर निकालो गुरुपा, मुझे तो बहुत दिया है, बोले है ना,
مجھے بھی پتا ہے گروپا نے بولا سب اپنے اوپر لیتے ہیں، تو تھینک یو گروپا، شکرانہ، لاکھ لاکھ شکرانہ، لاکھ لاکھ شکرانہ گروپا، میری فیملی کو چلو گروپا، میرے ہسبینڈ کو ان کی فیملی سے کیا ہو رہا ہے سچائی سمجھا دو، یہی میری ریکویسٹ پرارتھنا ہے آپ سے، تھینک یو، آپ نے ہمیں اتنا سب کچھ دیا ہے، سنبھالا ہے، کبھی تو ہم اتنا سمجھ پا رہے ہیں آپ کی وجہ سے، صرف آپ کی وجہ سے گروپا، تھینک یو، تھینک یو، ایسے ہی ہمارے ساتھ بنے رہنا، ہم کو سمجھاتے رہنا، ہاتھ پکڑ کے چلنا، کہیں ہم کو نہ غلطی نہ کر سکے، تو ستسنگ جی ہم یہیں اپنی واणी کو ورام دینا چاہتے ہیں، اگر ہم سے بھول ہو گئی ہے یا بولنے میں غلطی ہو گئی ہے تو معاف کر دینا گروپا، اپنی بیٹی کو معاف کرنا، میں ایموشن میں بہت کیا کیا بول گئی معلوم نہیں، جو آپ نے سب بولتے ہیں آپ ہی بلواتے ہیں، ستسنگ جی کل ہم صبح سے نا گھر میں ہی کام کر رہے تھے، تو ایسے ہی من میں خیال آیا، ستسنگ سنتے سنتے ہی کام کر رہے تھے، اس میں نا بہت سے ساری باتیں یعنی کہ ہمارے سامنے ہمارے ریلیٹڈ بھی ایسے سامنے آ گئے تھے، آنے لگے، تو ہم کو نا ایسا لگ رہا تھا کہ سولوشن مل رہے ہیں اور باتیں بھی سمجھ میں آ رہے تھے، تو ہم نے ایک کے بعد ایک بہت زیادہ ستسنگ سنتے سنتے کام کر رہے تھے، تو دل ہلکا ہو رہا تھا، جیسا سولوشن مل رہا ہے کہ اور ہمارے بارے میں خود کو بھی ہم سمجھ رہے تھے، تو گروپا اتنی ہم کو نا راستہ دکھانے کے لیے جب ہم بلینک ہو جاتے ہیں نا، تب خود کو سمجھنے کے لیے نا بہت بہت شکرانہ، بہت بہت شکرانہ گروپال، اننتم اننتم شکرانہ، جب کوئی نہیں رہتا ہے، بات سمجھ میں نہیں آتی ہے، ہم کو آپ کی ستسنگ سے ہم خود کو سمجھنے لگتے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ہمارے ساتھ ہے، گائیڈ کر رہے ہیں، تو اس کے لیے من تھوڑا بہت ہلکا ہو جاتا ہے کہ اور باتیں بھی سمجھ میں آنے لگتی ہیں، ایک تو ایسے تھا کہ جیسے بالکل ہمارے سچویشن سے ملتی جلتی لگ رہی تھی، تو اس کا سولوشن بھی اس میں ہم نے پایا کہ تو یہ تو بہت بہت یعنی کہ سرپرائزنگ لگا کہ وہ ایک دم ہمارے سے ملتے جلتے بالکل، تو اسی لیے ستسنگ سننا بھی ایک پنیہ کا کام ہے اور کرنا بھی ایک پنیہ کا کام ہے، ایسے
बोलते हैं ना, उसको भी ब्लेसिंग्स मिलता है। जो करने वाला को, जो सुनता है, उसका भी उसको भी ब्लेसिंग्स मिलती है, उसका भी कट जाता है कष्ट। तो ये हमने एहसास हुआ कल। तो बहुत बहुत शुक्राना गुरु का, हमको ना समझाने के लिए। और ये मेरे लिए तो अब मेरी माँ गाइड करती थी, तो यानी कि जो भी है उनसे पूछती थी। जब भी माँ गई है ना, बहुत अकेलापन महसूस होता है, किससे पूछो, क्या पूछो। लेकिन अब गुरुपा जिंदगी में आए तो थोड़ा बहुत, यानी कि सॉरी, बिल्कुल बिल्कुल वो सबके बहुत बहुत मार्गदर्शन मिलता है हमें। तो उसके लिए गुरुपा को हम शुक्राना बोलते हैं। तो ऐसे ही हमारे हाथ पकड़े रहना गुरुपा, हमको रास्ता दिखाना और आगे लेके जाना हमें। कभी कभी हम इतना भटक जाते हैं, डिप्रेशन में जाते हैं, तो गुरु जी के सत्संग से ना हमको रास्ता दिखाई देता है आगे चलने की। तो गुरुपा हमको अपने साथ रखना, हमको रास्ता दिखाना और हमको धैर्य देना। तो हम हमेशा आपके संग चलना चाहते हैं और बार बार तुम्हारे वक्त बदलने वाला है, ऐसे सब कुछ यानी कि खत्म, यानी कि नेगेटिविटी खत्म होने वाली है, ऐसे मैसेजेस बहुत आ रहे थे। शाम को भी ना हमको यूनिवर्स की रीडिंग्स में भी ना ऐसे सब आ रहे थे। तो आज बहुत थक के थोड़ा रेस्ट ले रहे थे रात को, इसीलिए 12 बजे के ऊपर थोड़ा हो गया। तो हमने सपने में अपने माँ को देखा और सीढ़ी के ऊपर चढ़ते हुए देखा। तो सीढ़ी बन रही थी हमारे सपने में, यानी कि हम चढ़ रहे थे और माँ भी थी। तो ये तो बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई कि ताबड़तोड़ ना हम जाग गए। क्योंकि ना मुझे मेरे मन में था, मैं 12 बजे से पहले ही यानी कि 3 सत्संग और 3 बार मंत्र जाप करूँगी। तो हम मंत्र जाप किए थे, तो लेकिन सत्संग शेयर करना बाकी रह गया था। वो सपने से हम जाग गए। तो इसीलिए हम आगे लाख लाख शुक्राना है गुरु का, हमारे ख्याल पाप पल पल रखते हैं, हमको रास्ता दिखाते हैं। तो लाख लाख शुक्राना गुरु का, हमको ऐसे ही गाइड करते रहना। कहीं रुक जाते हैं, कहीं भटक जाते हैं, तो हमको ना साथ में चलना, लेकर चलना। थैंक यू गुरुपा, लाख लाख शुक्राना गुरुपा। हम बाकी बातें हमारी नेक्स्ट सत्संग में बताएंगे। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय।
ओम नमः शिवाय। गुरु जी गुरुजी सत्संग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि नए सत्संग की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप भी अपना सत्संग स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर या दी हुई ईमेल आईडी पर शेयर कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कमेंट एंड शेयर कीजिए ताकि सारी संगत को गुरुजी की ब्लेसिंग मिल सके। जय गुरुजी। शुक्राना गुरुजी।